अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी किसी ऐसे शख्स को देखा है जो सालों तक लोगों की नज़रों में कुछ भी नहीं होता, जिसकी बात कोई नहीं सुनता, जिसका वजूद लोगों की भीड़ में गुम हो जाता है, लेकिन फिर एक दिन उसके आसपास का माहौल बदल जाता है, उसकी चाल में वक़ार आ जाता है, उसकी बात में असर आ जाता है। जो लोग पहले उसे नज़रअंदाज करते थे, अब खामोश होकर उसकी बात सुनने लगते हैं। ऐसा लगता है जैसे कोई नूरी ताज, कोई रूहानी शान चुपचाप उसके सर पर रख दी गई हो। किसी को समझ नहीं आता आखिर उस आदमी को इतना वक़ार किस चीज़ ने दे दिया। ये इज्जत, ये नरमी, ये नूर, ये कहाँ से आ गया? क्या एक बंदा जिसे दुनिया इज्जत नहीं देती, अल्लाह उसे अपने फजल से बादशाह बना सकता है? इस वीडियो का राज इसी बात से शुरू होता है, एक ऐसे अमल से, एक ऐसे नूर से जिसका असर सिर्फ जिंदगी नहीं, इंसान का मकाम तक बदल देता है। और वो अमल, वो नूर है दुरूद इब्राहिमी। आज हम एक ऐसा रूहानी राज खोलने वाले हैं जो बताता है कि दुरूद इब्राहिमी का एक ख़ास वजीफ़ा इंसान को इज्जत, वक़ार और अल्लाह की रहमत की सल्तनत तक कैसे उठाता है। ये कहानी कहीं बाहर नहीं, ये तब्दीली आपकी ज़िंदगी में भी शुरू हो सकती है, अगर आप ये समझ जाएं कि रूह का नूर ही बादशाही की असल चाबी होता है। नाज़रीन, इंसान असल में पैदाइशी बेकीमत नहीं होता। अल्लाह ने हर रूह के अंदर एक खामोश शान, एक लामहदूद ताकत, एक छुपी हुई अज़मत रख दी है। लेकिन ज़िंदगी के दर्द, गुनाह, परेशानियाँ और लोगों की नाकदरी उस नूर को धुंधला कर देती हैं। दुरूद इब्राहिमी का निज़ाम यही छुपा हुआ रूहानी ताज साफ करता है। इंसान को याद दिलाता है कि वो किसी महरूमी का नहीं, अल्लाह की रहमत का वारिस है। ये वो पहला कदम होता है जो एक आम इंसान को अंदर से बादशाह बनाने की बुनियाद रखता है। इंसान की रूह एक सिग्नल भेजती रहती है, बिल्कुल इसी तरह जैसे मोबाइल टावर लहरें भेजते हैं। तनाव, गम, मनफी ख्यालात और परेशानियां उस रूहानी सिग्नल को ख़राब कर देती हैं। इसीलिए इंसान दुआएं भी करता है, लेकिन कबूलियत तक वाइब्रेशन पहुंच ही नहीं पाती। साइंस के मुताबिक इंसानी दिल हर सेकंड 40,000 बरकी इम्पल्सेस पैदा करता है। जब दिल सुकून में होता है तो जिस्म एक सुकून बख्श केमिकल ऑक्सीटोसिन खारिज करता है। ये केमिकल इंसान की सोच, फैसलों और माहौल तीनों को मुस्बत बना देता है। अब दुरूद इब्राहिमी क्या करता है? ये जिक्र दिल की बरकी और जज्बाती फ्रीक्वेंसी को रीसेट करता है। मनफी लहरों का शोर बंद हो जाता है, रूह की असल दुआ वाली वाइब्रेशन दोबारा फ़ाल हो जाती है और इंसान अल्लाह के निज़ाम रहमत के साथ हम आहंग हो जाता है। यानी जिस इंसान का दिल अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र से हम आहंग हो जाए, उसका हर दुआ वाला सिग्नल सीधा कबूलियत के दरवाजे तक पहुंचता है। ये वो मरहला है जहां एक आम इंसान का निज़ाम बदलने लगता है। अंदर का मुसाफिर बादशाहों वाली फ्रीक्वेंसी में दाखिल हो जाता है। एक नया मरहला शुरू होता है जिसे रूहानी लोग अलाही हम आहंगी, डिवाइन अलाइनमेंट कहते हैं। साइंस के मुताबिक इंसान का दिमाग हर सेकंड 1 करोड़ 10 लाख बिट्स मालूमात हासिल करता है, लेकिन शऊरी जहन सिर्फ 40 बिट्स को समझ पाता है। यानी अल्लाह की तरफ से आने वाली रहमत, ख्यालात और रहनुमाई हम उसका 1% भी महसूस नहीं कर पाते। लेकिन दुरूद इब्राहिमी एक अजीब काम करता है। ये दिमाग के रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम RAS को फाल कर देता है। RAS वो फिल्टर है जो फजूल चीज़ें हटाकर सिर्फ अहम सिग्नल्स को नुमाया करता है। जब ये साफ हो जाए तो इंसान को वो रास्ते नजर आने लगते हैं जो पहले मौजूद तो थे मगर दिखाई नहीं देते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना इंसान को रहमत फ्लू के अंदर ले आता है। इस फ्लू में मौक़े जल्द नजर आते हैं, फैसले सीधे हो जाते हैं, गलतियों से बचा लिया जाता है। अल्लाह मददगार लोगों को तुम्हारी जिंदगी में आगे बढ़ा देता है और रुकावटें खुद ब खुद दूर होती जाती हैं। साइंस इसे परसेप्शन शिफ्ट कहती है, रूहानियत इसे अल्लाह की मदद कहती है। और जब ये दोनों एक नुक्ते पर मिल जाएं, तो एक आम इंसान की चाल ढाल, उसका अंदाज, उसकी सोच, सब कुछ बादशाहों जैसी हम आहंगी में आ जाता है। इससे पहले जिंदगी एक ही जगह अटकी सी थी। दुआ भी होती है, इबादत भी होती है, मेहनत भी होती है, मगर रास्ते फिर भी नहीं खुलते।
انسان کو لگتا ہے جیسے کوئی نظر نہ آنے والی دیوار اسے روک رہی ہو۔ پھر ایک دن اس نے بس ایک چھوٹی سی مگر سچے دل سے نیت کی، میں 40 دن لگاتار درود ابراہیمی پڑھوں گا، چاہے مشکل ہو، چاہے وقت کم ہو۔ پہلا ہفتہ کچھ خاص محسوس نہیں ہوا، زندگی ویسی ہی تھی، بوجھ، پریشانی، بے چینی۔ دوسرا ہفتہ دل ہلکا سا ہونے لگا، فکر کم ہونے لگی۔ تیسرا ہفتہ ایک عجیب سی وضاحت آنے لگی، جو فیصلے مہینوں سے لٹکے ہوئے تھے وہ آسانی سے ہونے لگے، جو لوگ دشواری پیدا کر رہے تھے وہ اچانک نرم پڑ گئے۔ اور جب 40 دن پورے ہوئے تو ایک ایسی تبدیلی نظر آئی جو صرف محسوس ہوتی ہے، بیان نہیں ہوتی۔ یہاں 3 سطحی تبدیلیاں ہوتی ہیں۔ پہلی، روح کا سکون، ایسا سکون جسے سائنس نروس سسٹم ریگولیشن کہتی ہے، اور روحانیت اللہ کی رحمت کا سایہ۔ دل کا بوجھ اتر جائے اور انسان کے اندر ایک نیا نور بھر جائے۔ دوسری، حالات کا بدلنا، جو کام رکے ہوئے تھے آسانی سے ہونے لگے، چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی بابرکت ہو گئیں، رزق، صحت، زندگی سب لائن پر آنے لگے۔ تیسری، تقدیر کا پلٹنا، وہ مواقع ملے جو کبھی سوچے بھی نہیں تھے، ان لوگوں سے ملاقات ہوئی جو زندگی بدل دینے والے ثابت ہوئے، وہ دروازے کھلے جو سالوں سے بند تھے۔ اور پھر انسان کو ایک بات سمجھ آئی، تقدیر کا دروازہ زور سے نہیں، نور سے کھلتا ہے، وہی نور جو درود ابراہیمی سے دل میں اترتا ہے۔ اگر درود ابراہیمی کو صرف پڑھ لیا جائے تو اثر ہوتا ہے، لیکن اگر ایک صحیح طریقے سے پڑھا جائے تو اثر 10 گنا بڑھ جاتا ہے۔ یہ عمل سادہ ہے، مختصر ہے، مگر روحانی طور پر بے حد طاقتور ہے۔ پہلا قدم، 1 منٹ کی مکمل خاموشی، کوئی خیال نہ لائیں، بس قدرتی سانس۔ سائنسی نکتہ اس میں یہ ہے کہ خاموشی سے دماغ الفا سٹیٹ میں چلا جاتا ہے، جہاں نیت اور دعا لاشعور میں گہرائی سے محفوظ ہوتی ہے۔ اس حالت میں ظہور نتائج، مینیفیسٹیشن کی صلاحیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ دوسرا قدم، 3 گہری سانسیں۔ گہری سانس اندر 4 سیکنڈ روکیں، پھر آہستہ سے باہر چھوڑ دیں۔ گہری سانسیں ویگس نرو کو فعال کرتی ہیں، جو تناؤ کے ہارمون کم کرتی ہے اور جسم کو ریسیونگ موڈ میں لے آتی ہیں۔ ذکر اس حالت میں 4 سے 5 گنا زیادہ مؤثر ہوتا ہے۔ تیسرا قدم، دل میں ایک سادہ اور سیدھی نیت کریں، یا اللہ، اس درود کی برکت سے میری زندگی، میرے حالات اور میری تقدیر کو بہتر فرما دے۔ دل کی نیت سے دماغ ایک خاص فریکوینسی پیدا کرتا ہے، جسے کوہیرنٹ فریکوینسی کہا جاتا ہے، جس سے دعا اور ذکر کا جذباتی وزن بڑھ جاتا ہے۔ چوتھا قدم، اب درود ابراہیمی پڑھیں، روزانہ 100 مرتبہ۔ اگر مسئلہ بڑا ہو تو 313 مرتبہ بہت زیادہ اثر رکھتا ہے۔ آہستہ آہستہ توجہ کے ساتھ مقدس الفاظ کو ایک خاص ردھم سے دہرانا نیورل انٹرینمنٹ پیدا کرتا ہے، یعنی دماغ ایک پرسکون اور مستحکم ردھم اختیار کر لیتا ہے۔ اس ردھم میں دعا کا اثر کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ پانچواں قدم، آخر میں دونوں ہاتھ اٹھا کر کہیں، یا اللہ، جو درود والا نور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجا، اسی نور سے میرے راستے آسان فرما دے۔ تحقیق کے مطابق دعا کے وقت ہاتھ اٹھانے کی کیفیت جسم میں مثبت توقع، پازیٹیو ایکسپیکٹنسی کو بڑھاتی ہے، جس سے دماغ میں ظہور نتائج کے نظام فعال ہو جاتے ہیں اور انسان کی بگڑی بننا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اصل اثر تب ہوتا ہے جب اس عمل کے دوران ان کاموں سے پرہیز ہو۔ شکایت، منفی گفتگو، بدگمانی، گناہوں پر اصرار، یہ چیزیں روحانی فریکوینسی کو توڑ دیتی ہیں، جسے اللہ قلب کا تزکیہ فرماتا ہے۔ اور پھر 7 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں کہ آپ کی تقدیر بدلنا شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ یہ نشانیاں محسوس کرنا شروع کر دیں تو سمجھ لیں کہ اللہ نے آپ کا معاملہ قبول فرما لیا ہے۔ نمبر 1، دل کا ہلکا ہو جانا۔ اچانک دل کی سختی ٹوٹنے لگتی ہے۔ جس بات پر پہلے فکر ہوتی تھی، اب اس پر ایک عجیب سا سکون آ جاتا ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کا قلب اللہ کے نور سے ہم آہنگ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ نمبر 2، فکر کم، سکون زیادہ۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تناؤ نہیں ہوتا، اندر ایک خاموش اعتماد پیدا ہوتا ہے کہ کچھ اچھا ہونے والا ہے۔ سائنس کے مطابق ذکر سے خوف کا مرکز پرسکون ہوتا ہے، اس سے تقدیر کی ہم آہنگی شروع ہو جاتی ہے۔
नंबर 3, कायनात से मुस्बत इशारे मिलना। अचानक ऐसे अल्फाज, ऐसे लोग, ऐसे वाक़यात सामने आते हैं जो आपको एक ही बात समझाते हैं, हौसला रखो, रास्ता खुल रहा है। रूहानी नफ्सियात में इसे सिंक्रोनिस्टी कहा जाता है। नंबर 4, गैर मुतवक्के रहमत। जहां मसला फंसा होता है वहीं से अचानक आसानी पैदा हो जाती है। छोटी मदद, अचानक कोई हल, एक फ़ोन कॉल, एक मौका, ये सब निशानियां हैं कि निज़ाम रहमत फ़ाल हो चुका है। नंबर 5, पहले बंद दरवाज़ों का खुलना। जो काम महीनों से रुका हुआ था वो थोड़ी सी कोशिश से मुकम्मल होने लगता है। जहां से नाउम्मीदी थी वहीं से आपको इज्जत मिलने लगती है। नंबर 6, गुनाह से नफरत। दिल गुनाहों से दूर भागने लगता है। जो काम पहले नॉर्मल लगते थे अब बहुत बोझ महसूस होते हैं। ये इस बात की मजबूत अलामत है कि नूर रूह में दाखिल हो रहा है। नंबर 7, दुआ का असर महसूस होना। दुआ मांगते ही अजीब सा हल्कापन महसूस होता है। यूं लगता है जैसे अल्लाह सुन रहा हो। कभी कभी जवाब बहुत जल्द मिल जाता है। ये सब उस वक्त होता है जब दुरूद इब्राहिमी आपकी तकदीर की लकीर को बदलना शुरू कर देता है। अगर तुम्हारी जिंदगी रुक गई है, अगर किस्मत तुम पर बंद हो गई है, अगर मेहनत के बावजूद रास्ते नहीं खुल रहे, तो एक बात सुन लो, अल्लाह ने तुम्हें कभी तन्हा नहीं छोड़ा। बस तुम उस नूर से दूर हो गए थे जो तुम्हारी जिंदगी को उठाता, संवारता, उभारता है। दुरूद इब्राहिमी कोई आम वजीफा नहीं, ये एक नूर का पुल है जो तुम्हारी रूह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु से जोड़कर अल्लाह तक सीधा रास्ता बनाता है। और जब रूह अल्लाह तक पहुंचती है तब इज्जत बढ़ती है, रास्ते आसान होते हैं और तकदीर भी पलट जाती है। अगर तुम एक सच्ची तब्दीली चाहते हो, अपनी तकदीर को फिर से लिखवाना चाहते हो, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की रहमत के हवाले करना चाहते हो, तो ये अमल सिर्फ पढ़ो नहीं, अपना लो। इस वीडियो के बाद 1 मिनट की खामोशी लो, 3 गहरी सांसें लो और दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दो। शायद ये वो रात हो जहां से तुम्हारी जिंदगी का नया दौर शुरू हो जाए। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करते जाएं। अल्लाह हाफिज।